बुज़ुर्गों, भाइयों, बहनों और दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हमेशा की तरह रोज़नामा राष्ट्र सहारा मेरे सामने है और मैं इसकी चंद खबरें आपको जानकारी के लिए पढ़ता हूँ। सुनिएगा। ऐसा लगता है कि अफ़गानिस्तान में तालिबान धीरे धीरे कामयाबी की तरफ बढ़ रहे हैं फतह हासिल करने के बाद। आज की खबर है कि अमेरिकी फ़ौजों ने काबुल हवाई अड्डे के 3 गेट और कुछ दीगर हिस्सों को छोड़ दिया और तालिबान ने उन इलाक़ों का कंट्रोल संभाल लिया है। तुलू न्यूज़ ने इसकी तस्दीक की है। तालिबान के स्पेशल बदरी 313 और फातिह यूनिट्स के दस्ते काबुल एयरपोर्ट में दाखिल हो गए हैं। तालिबान के नशरियाती इदारे अल जज़ीरा के मुताबिक तालिबान की स्पेशल यूनिट्स के दस्ते काबुल के हामिद करज़ाई इंटरनेशनल एयरपोर्ट की हदूद में दाखिल हो गए हैं और राइटर पोर्ट के अंदर चंद मकामात पर पोजीशन भी संभाल ली है। वाज़ह रहे कि तालिबान से मुआहदे के तहत अमेरिका और दीगर गैर मुल्की अफवाज को अफ़गानिस्तान से इनखला की डेडलाइन 31 अगस्त है। इधर एक सीनियर अमेरिकी फ़ौजी अफसर ने बताया कि हफ्ते के रोज़ ड्रोन हमले में ISIS के 2 बड़े दहशतगर्द मारे गए हैं, जबकि एक ज़ख्मी हुआ है। अफ़गानिस्तान में अब 4000 से कम अमेरिकी फ़ौजी बचे हैं, जबकि 2 दिन पहले तक 5800 अमेरिकी फ़ौजी यहाँ मौजूद थे। अमेरिकी दस्तों ने काबुल के हवाई अड्डे के नज़दीक सेंट्रल इंटेलिजेंस की आखिरी बची कुची एगल बेस को तबाह करने के लिए एक कंट्रोल धमाका किया। न्यूयॉर्क टाइम्स ने अमेरिकी हुक्काम के हवाले से इसकी इत्तला दी। रिपोर्ट के मुताबिक इस कार्रवाई का मकसद अफ़गानिस्तान पर कब्ज़ा करने वाले तालिबान को आलात और बेस में छोड़े गए डेटा का इस्तेमाल न करने देना था। बरतानिया ने अफ़गानिस्तान से इनखला मुकम्मल करते ही काबुल में सिफारत खाने का ऑफिशियल ट्विटर अकाउंट बंद कर दिया। ट्विटर पर सिफारत खाने के अकाउंट से मवाद भी हटा दिया गया है। काबुल एयरपोर्ट के एंट्री गेट के करीब एक बार फिर फायरिंग की खबर है। फायरिंग के बाद यहाँ अफरा तफरी मच गई। यहाँ आंसू गैस के गोले भी दागे गए हैं। अमेरिका ने एक दिन पहले काबुल एयरपोर्ट पर एक दहशतगर्दाना हमले का अलर्ट जारी किया था। अमेरिका ने अपने शहरियों से कहा था कि वो फौरी तौर पर काबुल हवाई अड्डे से निकल जाए, क्योंकि दाइश वहाँ दोबारा हमला कर सकती है। तालिबान ने हफ्ते को काबुल एयरपोर्ट का एक बड़ा हिस्सा सील कर दिया। 2 रोज़ कबल हवाई अड्डे पर धमाके और बढ़ते हुए हुजूम के पेश नज़र तालिबान ने अपने लोगों की बड़ी तादाद को यहाँ तैनात किया है। कई लेयर में तालिबान एयरपोर्ट की तरफ जाने वाली सड़कों और अहम चौराहों पर हिफाजती इंतजाम देख रहे हैं। बरतानिया, जर्मनी समेत कई ममालिक की इमदादी कार्रवाइयाँ बंद कर दी गई हैं। अब सिर्फ अमेरिका और चंद मुंतखब ममालिक हवाई सफ़र कर रहे हैं। अमेरिका ने वाज़ह तौर पर कहा है कि अगर 31 अगस्त की डेडलाइन में रेस्क्यू मुकम्मल नहीं हुआ तो मज़ीद लोगों को निकालने का काम जारी रखेगा। काबुल एयरपोर्ट पर हमले के बाद तालिबान ने इस तरह के हमले से बचने के लिए शहरियों को सरकारी इमलाक, गाड़ियाँ और असलहा मुतल्लक़ा इदारों को जमा करवाने की हिदायत कर दी है। साथ ही महकमा सेहत की खातून मुलाजिमीन को ड्यूटी पर आने की इजाज़त देती है। दूसरी जानिब
افغانستان پر کنٹرول حاصل کرنے کے بعد نگران حکومت بنانے کا فیصلہ کیا ہے۔ رکن طالبان شورا کا کہنا ہے کہ نگران حکومت میں تمام قبائلی رہنماؤں کو شامل کیا جائے گا۔ انہوں نے بتایا کہ ملا عبد الغنی برادر بھی کابل میں موجود ہیں، جبکہ اس حوالے سے ابتدائی طور پر 12 ناموں پر غور کیا جا رہا ہے۔ اسی درمیان کابل میں درجنوں افراد نے بینک اور منی ایکسچینج کی بندش کے خلاف احتجاجی مظاہرہ کیا۔ اتر پردیش کے ضلع بریلی کی ایک عدالت نے کورونا انفیکشن پھیلانے کے الزام میں تھائی لینڈ کے 9 شہریوں سمیت 12 تبلیغی جماعت کے اراکین کو شواہد کی کمی کی بنیاد پر رہا کیے جانے کا حکم دیا ہے۔ وزیر اعظم نریندر مودی جی نے ہفتے کو کہا کہ ہر سطح پر خود انحصاری اور خود اعتمادی کی بہت ضرورت ہے، اور آج ضرورت ہے کہ ہم قوم کی بنیاد کو مضبوط کریں اور اس پر فخر کریں۔ مسٹر مودی نے آج شام جلیان والا باغ میموریل کے نو تعمیر شدہ کمپلیکس کو قوم کے نام وقف کیا۔ انہوں نے اس موقع پر کہا کہ امرت مہوتسو پروگرام کے دوران گاؤں گاؤں میں مجاہدین کو یاد کیا جا رہا ہے، ان کا احترام کیا جا رہا ہے۔ قومی ہیروز سے وابستہ مقامات کے تحفظ کے ساتھ ساتھ وہاں نئی جہتیں بھی شامل کی جا رہی ہیں۔ جلیان والا باغ کی طرح دوسرے اہم مقامات کا اپ گریڈیشن کیا جا رہا ہے۔ آزادی کی تحریک میں ہمارے قبائلیوں کا اہم کردار ہے، لیکن انہیں وہ جگہ نہیں ملی جس کی وہ حقدار تھے۔ حالیہ دنوں میں شہید ہوئے فوجیوں کو مناسب احترام ملا ہے۔ اس موقع پر ثقافت کے مرکزی وزیر جی کشن ریڈی اور کئی ریاستوں کے وزرائے اعلیٰ بھی موجود تھے۔ 13 اپریل 1919 کو جلیان والا باغ میں ہوئے قتل عام کو دکھانے کے لیے لائٹ ساؤنڈ کا پروگرام بھی نشر کیا گیا۔ وزیر اعظم کا یہ پروگرام ویڈیو کانفرنسنگ کے ذریعے مکمل ہوا۔ اس سے قبل وزیر اعظم نے ایک ٹویٹ میں کہا کہ ملک جلیان والا باغ کے شہداء کو کبھی نہیں بھول سکتا۔ سہارا روزنامے میں خبر ہے، طالب علم کی پٹائی کی ویڈیو وائرل، 15 افراد گرفتار۔ تھانہ دھولانا حلقے میں کچھ لوگوں نے ایک طالب علم کے ساتھ مار پیٹ کر کے اغوا کرنے کی کوشش کی، جس کی ویڈیو وائرل ہونے پر پولیس حرکت میں آ گئی۔ پولیس نے فوری اثر سے کارروائی کرتے ہوئے 5 لوگوں کو حراست میں لیا۔ پولیس کے مطابق معاملہ چھیڑ چھاڑ کا بتایا گیا ہے۔ پولیس معاملے کی جانچ کر رہی ہے۔ محبوبہ مفتی نے کہا ہے، سیاسی سرگرمیوں کی حوصلہ شکنی کر کے کشمیریوں کو پشت بدیوار کرنے کی کوشش ہو رہی ہے۔ مغربی بنگال کی وزیر اعلیٰ ممتا بنرجی نے کوئلہ گھوٹالہ معاملے میں اپنے بھتیجے اور ٹی ایم سی کے قومی جنرل سیکرٹری ابھیشیک بنرجی کو پوچھ گچھ کے لیے طلب کیے جانے کے بعد مرکز کی بی جے پی کی زیر قیادت سرکار پر سخت تنقید کی ہے۔ انہوں نے دعویٰ کیا کہ بی جے پی کے کچھ وزراء کی کوئلہ مافیا سے ملی بھگت ہے۔ انہوں نے نریندر مودی سرکار پر ملک کے دفاعی ڈھانچے کو تہس نہس کرنے اور ریاستوں کے حقوق کو چھیننے کی کوشش کرنے کا بھی الزام لگایا ہے۔ جموں کشمیر پولیس نے ایک بار پھر کہا ہے کہ افغانستان میں طالبان کے برسر اقتدار آنے کی وجہ سے
यहाँ की सूरत-हाल को मुतासर नहीं होने दिया जाएगा। पुलिस का कहना है कि सरकारी एजेंसियाँ किसी भी सूरत-हाल से निपटने के लिए तैयार हैं और हालात को काबू में रखने के लिए जंगजुओं के साथ साथ उनके हामियों के खिलाफ भी सख्त कार्रवाई किए जाने का फैसला लिया गया है। Hello friends, the Tamil Nadu Assembly on Saturday passed a unanimous resolution demanding that the union government withdraw the 3 controversial agriculture laws Parliament passed in September 2020 after members of the opposition AIADMK and the BJP staged a walkout. Moving the resolution, Chief Minister Mr. M.K. Stalin explained how the 3 bills were detrimental to the interests of farmers and consumers, how they took away the rights of the states, and that they were aimed at helping big corporate houses. राष्ट्रीय सहारा रोज़नामे के आज के इदारे में कहा गया है, मुल्क व आवाम के लिए मुफीद बचत की आदत हिंदुस्तान के लोगों को शुरू ही से रही है। इस मुल्क में ख़ासकर गांव और देहातों की ख़वातीन की ये आदत सी रही है कि घर के खर्च से कुछ पैसे बचा कर रखें ताकि ज़रूरत पड़ने पर काम आ सकें, और ये पैसे बड़ी ज़रूरतों में काम भी आते रहे हैं। इसके बावजूद बरसों तक खाते खुलवाने के सिस्टम को आसान बनाने की तरफ न जाने क्यों तवज्जो नहीं दी गई। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने इख्तिदार की भाग दौड़ संभालने के पहले ही साल 28 अगस्त 2014 को प्रधानमंत्री जन धन योजना का इफ्तिताह कर दिया था। उस वक्त इस योजना की अहमियत थी और अहमियत आज भी है। अलबत्ता इफ्तिताह के वक्त ये अंदाज़ा करना आसान नहीं था कि ये योजना इतनी कामयाब रहेगी, मगर आज इसकी कामयाबी देखी जा सकती है। हुकूमत की ये कामयाबी है कि वो आम लोगों की बड़ी तादाद को बैंकिंग सिस्टम से जोड़ने में कामयाब रही, उन्हें ये बताने में कामयाब रही कि बैंक उनके लिए भी हैं, वो भी इससे मुस्तफ़ीद हो सकते हैं। प्रधानमंत्री जन धन योजना से बदउनवानी को ख़त्म करने में मदद मिली है और ये उम्मीद की जानी चाहिए कि इस योजना के तहत और ज़्यादा खाते खुलेंगे तो मदद और ज़्यादा मिलेगी। ये कैसे? इस पर बात करने से पहले यह एतराफ़ भी करना ज़रूरी है कि योजना बैंकों के लिए मुआवन साबित हुई है, उनके लिए उम्मीद बंधाने वाली साबित हुई है, क्योंकि इस योजना के तहत खाता खुलवाने वालों के 1.46 लाख करोड़ रुपये जमा है। ये रकम लोगों के पास घरों में होती तो वो मुल्क के क्या काम आती। बैंकों में रकम जमा होने से वो मुल्क के काम आ रही है, बैंकों की उम्मीद बंधाए रखने के काम आ रही है। चुनाचे ये कहने में तामुल नहीं होना चाहिए कि वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने जन धन योजना हिंदुस्तान के लोगों के इस मिजाज के मुताबिक ही मुतारुफ़ कराई कि वो सारी रकम खर्च करना नहीं चाहते, मुतवक्का ज़रूरतों के वक्त बचत करना भी चाहते हैं ताकि परेशानी के वक्त में आसानी हो, क़र्ज़ लेने की ज़रूरत न पड़े। अलबत्ता वो नहीं जानते थे कि मोदी हुकूमत उनकी बचत की आदत को मुल्क के मफाद से जोड़ देगी। उनकी बचत उनके लिए भी और उनके मुल्क के लिए भी कारआमद होगी। पिछले वर्षों में हुकूमत की कोशिश ये रही है कि सब्सिडी की रकम
امداد کی رقم، اسکالرشپ کی رقم یا سرکار سے عام لوگوں کو ملنے والی کوئی رقم براہ راست اسی کے کھاتے میں جائے جسے رقم ملنی ہے، تاکہ بدعنوانی پر کنٹرول کیا جا سکے۔ 1985 میں وزیر اعظم راجیو گاندھی نے کہا تھا کہ حکومت پسماندہ لوگوں کے لیے جو رقم خرچ کرتی ہے ان میں 1 روپے میں سے 15 پیسے ہی ان تک پہنچتے ہیں، باقی کے 85 پیسے بدعنوانی کی نظر ہو جاتے ہیں۔ بدعنوانی ختم کرنے کے لیے پین کارڈ بنے، دیگر اقدامات کیے گئے، مگر سوال یہ تھا کہ بالکل حاشیے پر کھڑے لوگوں کو بدعنوانی سے نجات کیسے دلائی جائے۔ اس سلسلے میں پردھان منتری جن دھن یوجنا نے رام بان کا کام کیا ہے، کیونکہ 7 برس میں ہی اس یوجنا سے 43.04 کروڑ لوگ وابستہ ہو چکے ہیں۔ جن دھن یوجنا کی کامیابی کا اندازہ اس سے ہوتا ہے کہ 2015 میں اس سے 17.90 کروڑ لوگ وابستہ ہوئے تھے۔ اگلے سال اس میں 3.2 کروڑ لوگوں کا اضافہ ہوا۔ اس کے اگلے سال یعنی 2019 میں تو پردھان منتری جن دھن یوجنا سے وابستہ ہونے والوں کی تعداد 8.99 کروڑ تھی۔ مطلب یہ کہ جن دھن یوجنا کے پہلے 3 سال میں ہی 30.09 کروڑ لوگ جڑ چکے تھے۔ 2018 میں نسبتاً کم لوگ اس سے وابستہ ہوئے تھے، کیونکہ اس سال اس یوجنا کے تحت 2.4 کروڑ لوگوں نے کھاتے کھلوائے تھے، مگر اس کے بعد کے برسوں میں کھاتا کھلوانے والوں کی تعداد ہر برس 2.5 کروڑ سے زیادہ ہی رہی ہے۔ 2019 میں 4.25 کروڑ، 2020 میں 3.56 کروڑ اور رواں سال یعنی 2021 میں اب تک 2.69 کروڑ لوگ پردھان منتری جن دھن یوجنا سے وابستہ ہو چکے ہیں، جبکہ سال کو ختم ہونے میں 4 مہینے اور چند روز باقی ہیں۔ سب سے اہم اور قابل ذکر بات یہ ہے کہ جن دھن یوجنا سے وابستہ ہونے والوں میں مردوں سے زیادہ تعداد عورتوں کی ہے۔ 43.04 کروڑ کھاتوں میں سے 23.87 کروڑ کھاتے عورتوں کے ہیں۔ جن دھن یوجنا سے لوگوں کے وابستہ ہونے کی دیگر وجوہات یہ بھی رہی ہیں کہ اس یوجنا کے تحت 10 سال کی عمر کے بچوں کے بھی کھاتے کسی بھی بینک میں کھلوائے جا سکتے ہیں اور کم سے کم رقم رکھنے کی لازمیت بھی نہیں ہے۔